अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही मज़ेदार बकरा ईद स्पेशल रेसिपी, जो कि है नल्ली निहारी की रेसिपी। ये निहारी बहुत मज़ेदार है, बहुत जल्दी से बन जाती है, तो आपने वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है और इस ईद ये निहारी ज़रूर ट्राई करनी है, आपको बहुत ही ज़्यादा मज़े की लगेगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो है वो मैंने नल्ली ले ली थी। नल्ली जो है वो मैंने तकरीबन 1 किलो जितनी ली थी। अगर आपके पास नहीं है तो कोई मसला नहीं है, लेकिन मेरे पास थी तो इसलिए मैंने इसको ले लिया था। उसके बाद इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे 1/2 टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड किया था, 1/2 टीस्पून इसमें मैंने नमक ऐड किया था और 1 टीस्पून इसमें मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया था। उसके बाद इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लिया था। मिक्स करके मैंने नंदी को जो है वो तकरीबन 2 घंटे के लिए पकने के लिए रख दिया था। और इसमें हम साबुत गरम मसाला ऐड करेंगे, जिसमें काली मिर्च, लौंग, दालचीनी और बड़ी इलायची। उसके बाद इसको 2 घंटे के लिए पकने रख देंगे। पकने के बाद इसको एक साइड पे कर देंगे, इसके काम बाद में है। उसके बाद एक डेगची में सबसे पहले हम लेंगे 1 कप भर कर ऑयल। ऑयल लेने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे 2 मीडियम साइज की जो है वो स्लाइस की हुई प्याज। स्लाइस की हुई प्याज को जो है हमें इतना फ्राई करना है कि वो गोल्डन ब्राउन हो जाए। गोल्डन ब्राउन होने के बाद हमें जो है वो प्याज का पेस्ट बनाना है। प्याज को तेल में से निकाल के अलग कर लेंगे। इसका पेस्ट बनेगा दही के साथ। मेरे पास जो है वो क्लिप शायद बनी नहीं थी, तो आपने प्याज को अलग करके साइड पे रख लेना और इसको ग्राइंडर कर लेना है 2 टेबल स्पून दही के साथ। उसके बाद तेल में जो है वो 2 टेबल स्पून हम अदरक लहसुन पेस्ट की ऐड करेंगे। अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करने के बाद इसको 2 से 3 मिनट के ऑयल में ही हम फ्राई करेंगे। अब जो है इस तरह से अदरक लहसुन भी फ्राई हो गया था। उसके बाद इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ बीफ की बोंग। जो है यहाँ पे मैंने ले ली थी बोंग का गोश्त, मैंने लिया था तकरीबन 1 किलो लिया था। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे मसाला। यहाँ पे मैंने शान का निहारी मसाला ऐड किया है। इसको पहले मैंने पानी में डिजोल्व किया था मसाले को। उसके बाद इस तरह से मैंने ये जो है गोश्त में ऐड कर दिया। उसके बाद इसमें थोड़ा सा और पानी डाला, जितना भी बचा था मसाला उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया। उसके बाद फिर जो है हम अब इसको गोश्त में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि हमारे जो बोंग का गोश्त है उसमें सारा निहारी मसाला जो है वो इस तरह से पक जाए। उसके बाद फिर जो है अब इस स्टेज पे आने के बाद तकरीबन 5 से 6 मिनट भुनने के बाद अब इसमें हमने जो है वो प्याज का पेस्ट बनाया था। 2 टेबल स्पून दही डाल के मैंने प्याज को जो है वो ग्राइंडर कर लिया था। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। ये सब ऐड करने के बाद अब जो है वो हम निहारी मसाले में जो है वो बोंग को अच्छे से पकाएंगे। अभी हमें इसको इतना पकाना है कि जो है इसकी स्मेल भी खत्म हो और ये जो है वो अच्छे से पक जाए। उसके बाद इसको जो है वो मैंने कवर करके थोड़ी देर के लिए रख दिया था। उसके बाद फिर जो है कवर मैंने इसको हटा दिया था। कवर हटाने के बाद अब जो है हमें इसको हाई फ्लेम पे जो है वो इतना पकाना है कि इसका ऑयल जो है वो सेपरेट हो जाए। जब ऑयल इसका इस तरह से सेपरेट हो जाएगा, आप देख सकते हैं सारा ऑयल एक तरफ हो गया, बाकी सब नीचे बैठ गया। अब जो है हमें इसकी ग्रेवी बनानी। ग्रेवी बनाने के लिए जो नल्ली मैंने जो है वो बॉईल की थी, आप देख सकते हो, उसको मैंने एक साइड पे करके रख दिया था। साइड पे करने के बाद उसको मैंने दोबारा से गर्म किया था, क्योंकि वो जमने लग गई थी। उसके बाद यहाँ पे जो है वो मैंने पूरी यखनी जो है वो ऐड कर दी थी। अगर आपके पास नल्ली की यखनी नहीं है तो आप इसमें तकरीबन 2 लीटर जितना या जितना भी आप अपने अकॉर्डिंगली पानी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे तकरीबन तकरीबन 2 लीटर जितना यखनी पूरी ऐड की थी, इसमें पानी ऐड नहीं किया था। उसके बाद जो है निहारी की थिकनेस के लिए सबसे पहले यहाँ पे 3 टेबल स्पून हम आटा लेंगे। उसके अंदर 1 टेबल स्पून मैंने जो है वो बेसन लिए थे। जो है इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे तकरीबन 2 मिनट के लिए, जब तक इसमें खुशबू आने नहीं लग जाती। उसके बाद इसका जो है वो फ्लेम ऑफ कर देंगे। फ्लेम ऑफ करने के बाद इसको हम इस तरह से जो है वो इसको ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद हम जो है हमें इसका एक मिक्सचर बनाना है। मिक्सचर कैसे बनेगा, हमें इसमें ऐड करना है पानी। पानी हम जो है वो इतना ही ऐड करेंगे जितना इसका पतला सा मिक्सचर बन जाए। बहुत ज्यादा भी पतला ना हो, बिल्कुल नॉर्मल जो कंसिस्टेंसी इसकी फॉर्म हो जाए। इस तरह से इसको पानी में जो है आटे को मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद जो है वो निहारी में यखनी ऐड करने के बाद अब जो है हमें निहारी में थिकनेस लानी है, तो थिकनेस सिर्फ आटे से ही आती है। तो इस तरह से हम सारा जो मिक्सचर है वो थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद हमें जो है इसमें चम्मच चलाना है और जो है इसको कवर करके रख देंगे तकरीबन 2 घंटे के लिए। 1.5 से 2 घंटे लगेंगे निहारी को पकने में, इसकी सही शक्ल निकलने में, बोंग को गलने में। जितना भी टाइम लगे आपको हल्का हल्का इसमें चम्मच चलाते रहें और इसको पकने के लिए कवर करके रख दें। एक साइड पे जो है वो नली मैंने जो है वो सारी बोल में निकाल ली थी। बोल में निकाल के जो है उसको मैंने एक साइड पे कर दिया था।
اب جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں مزیدار سی نلی نہاری جو ہے وہ بن کر تیار ہے۔ اس کو میں نے ڈش آؤٹ کر دی تھی، 2 سے 2.5 گھنٹے لگے تھے اس کو پکنے میں۔ اس کے بعد اس طرح سے میں نے اس کو جو ہے وہ ڈش آؤٹ کیا تھا۔ ڈش آؤٹ کرنے کے بعد یہ ساری نلی جو ہے میں نے اس کو اوپر سے سیٹ کی تھی۔ نلی کے ساتھ ساتھ میں نے جو ہے اس میں مغز بھی ڈالا تھا۔ اگر آپ کے پاس مغز ہے تو آپ اس میں مغز بھی ایڈ کریں، بہت ہی زیادہ مزیدار یہ لگتا ہے۔ نلی مغز نہاری بن کے بہت ہی یمی لگتی ہے۔ اس کے بعد اس کی تھوڑی سی گارنش کریں گے۔ گارنش میں کیا کیا چیزیں ایڈ کی تھی میں نے؟ ہری مرچ ایڈ کی تھی، ادرک ایڈ کی تھی، جو ہے وہ پودینہ ایڈ کیا تھا اور ہرا دھنیا ایڈ کیا تھا۔ تو یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت سی لگ رہی تھی۔ ہمیں اس طرح سے اس کو گارنش کرنا ہے۔ باقی آپ نے ساری ویڈیو دیکھ لیا، کوئی بھی کیوری ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، کوئی بھی اسٹیپ آپ کو سمجھ نہ آیا ہو تو۔ باقی اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کرنا ہے اس عید، اور مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو لائک شیئر سبسکرائب کر کے ضرور بیل آئیکن کو دبا لیجیے گا، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آئی ہوپ سب خیریت سے ہوں گے اور بہت خوش ہوں گے۔ تو آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں قیمہ آلو بنانے کی ریسیپی، جس کو بنانا بہت ہی آسان ہے۔ تو آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا، اور یہ ریسیپی بہت ہی زیادہ مزیدار بنتی ہے۔ تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک دیگچی میں نے ½ کپ آئل لے لیا تھا۔ ½ کپ آئل میں میں نے ایڈ کی ہے 2 عدد پیاز، جس کو میں نے سلائس کر کے رکھ لیا تھا۔ اگر آپ کے پیاز بہت زیادہ چھوٹی ہے تو آپ 3 پیس میں ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن میں نے یہاں پہ جو ہے وہ 2 عدد ایڈ کی تھی۔ اس کے بعد اس میں ایڈ کریں گے 1 ٹی اسپون زیرہ۔ اس کے بعد ثابت گرم مسالہ ایڈ کریں گے، جس میں الائچی، لونگ، دار چینی میں نے ایڈ کی تھی۔ اس کے بعد پھر جو ہے ان سب چیزوں کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ مکس اتنا کرنا ہے کہ پیاز کا جو کلر ہے وہ پنک سے گولڈن ہو جائے۔ پیاز کو ہمیں اتنا فرائی کرنا ہے، بہت زیادہ جلانا نہیں ہے، بالکل ہلکا ہلکا لائٹ گولڈن جب ہونے لگے گا اتنا ہی رکھنا ہے۔ اب جو آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں لائٹ گولڈن ہو گیا تھا۔ اس کے بعد اس میں نے ایڈ کیا ہے 1 ٹیبل اسپون بھر کر ادرک لہسن کا پیسٹ۔ ادرک لہسن کا پیسٹ ایڈ کریں گے۔ اس کے بعد اس کو 2 سے 3 منٹ کے لیے فرائی کریں گے میڈیم فلیم پہ، بالکل ایسا بھی نہ ہو کہ پیاز جل جائے۔ اس کے بعد اس میں ایڈ کریں گے 1 ٹی اسپون کٹی ہوئی لال مرچ، 1 ٹی اسپون پسی ہوئی لال مرچ، 1 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر، اور نمک اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگلی ایڈ کریں گے۔ ٹوٹل یہی اسپائسز اس میں ایڈ ہوں گے۔ اس کے بعد ان سب چیزوں کو ہمیں اچھے سے مکس کر لینا ہے۔ مکس کر کے ہمیں اس کو فرائی کرنا ہے۔ فرائی اتنا کرنا ہے کہ جو ہے اس مسالے کا کچا پن جو ہے وہ ختم ہو۔ تقریباً 2 سے 3 منٹ لیے ہم اس کو اچھے سے فرائی کر لیں گے۔ اس کے بعد ہم اس میں ایڈ کریں گے ٹماٹر۔ ٹماٹر یہاں پہ میں نے جو ہے وہ 3 عدد چاپ کر کے ٹماٹر لیے تھے، کیونکہ میرے پاس ٹماٹر کا سائز جو ہے وہ بہت چھوٹا تھا، اس لیے میں نے 3 لیے تھے۔ اگر آپ کے پاس ٹماٹر کا سائز بڑا ہے تو آپ اس میں 2 ہی ایڈ کریں گے۔ اس کے بعد پھر جو ہے سب چیزوں کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ ٹماٹر کو اس میں فرائی کریں گے تاکہ ٹماٹر جو ہے وہ ہلکے ہلکے سے سافٹ ہونا شروع ہو جائے، اور مسالہ بھی جو ہے وہ ٹماٹر کے ساتھ اچھے سے کوک ہو جائے۔ اس کے بعد باری ہے اس میں ایڈ کرنے کی قیمہ یہاں پہ میں نے جو ہے وہ ½ kg بیف کا قیمہ لے لیا تھا مشین کا۔ اس کے بعد جو ہے قیمے کو میں نے مسالے میں ایڈ کر دیا۔ اب جو ہے ہمیں یہاں پہ کوئی ضرورت نہیں ہے پانی وغیرہ ایڈ کرنے کی، کیونکہ قیمہ خود جو ہے وہ اپنا پانی چھوڑے گا، اس لیے ہمیں جو ہے اس کو ہائی فلیم پہ جو ہے وہ قیمے کو تقریباً 4 سے 5 منٹ کے لیے کوک کرنا ہے۔ آپ دیکھیں گے خود ہی قیمہ جو ہے وہ پانی چھوڑنا شروع کر دے گا، تو اس لیے ہمیں جو ہے قیمے کو بھنائی کے وقت بالکل بھی پانی ایڈ نہیں کرنا ہے۔ اس طرح سے اس کو اچھے سے ہم جو ہے وہ ہائی فلیم پہ کوک کر لیں گے۔ کوک کرنے کے بعد اب باری ہے اس کو پکانے کی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ جو ہے قیمہ جو ہے میں نے پکایا تھا، اس کے بعد جو ہے اس نے پانی بھی چھوڑ دیا تھا۔ اب جو ہے ہم اس کو کور کر کے رکھنے کی باری ہے، تو اس سے پہلے ہم اس میں ایڈ کریں گے 1 کپ بھر کر پانی۔ یہاں پہ میں نے 1 کپ پانی ایڈ کیا، کیونکہ قیمہ جو ہے وہ جلدی گل جاتا ہے، اس لیے اس میں زیادہ اوور پانی ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم صرف 1 کپ ہی پانی ایڈ کریں گے۔ 1 کپ پانی میں نے اس میں ایڈ کیا۔ اس کے بعد ان سب کو دوبارہ سے اچھے سے مکس کر لیا۔ مکس کر کے اب میں اس کو کور کر کے رکھ دوں گی۔ کور کر کے اتنی دیر کے لیے رکھنا ہے جب تک کہ جو ہے یہ پک نہ جائے، قیمہ بالکل جو ہے وہ ہمارا گل نہ جائے۔ اب یہاں پہ جو ہے وہ میں نے چیک کر لیا تھا، قیمہ بالکل گل گیا تھا، پانی بھی اس کا جو ہے وہ ختم ہو گیا تھا۔ اب جو ہے ہم کیا کریں گے، اب باری ہے اس میں آلو ایڈ کرنے ہمیں۔ سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ قیمہ گل گیا ہے۔ اب جو ہے نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوگا کہ جو ہے اس میں آلو ایڈ کرنا ہے۔ آلو یہاں پہ میں نے جو ہے وہ 2 عدد آلو لیے تھے، جس کو میں نے چھوٹے چھوٹے کیوبز میں کٹ کر لیا تھا۔ اب آلو کو بھی جو ہے ہم اس کے ساتھ بھنائی کریں گے
قیمے اور آلو دونوں کی ہمیں اچھے سے بھنائی کرنی ہے، پانی ایڈ نہیں کرنا ہے ابھی۔ ہائی فلیم پہ جو ہے اس کو 2 سے 3 منٹ کے لیے آلوؤں کو قیمے کے ساتھ بھنیں گے۔ اس کے بعد ہم اس میں جو ہے وہ پانی ایڈ کر کے اس کو آلوؤں کو گلنے کے لیے رکھیں گے۔ پانی یہاں پہ جو ہے وہ میں نے آلو میں ایڈ کیا تھا 1/2 کپ۔ اگر آپ کو لگے کہ 1/2 کپ پانی کے باوجود بھی آلو نہیں گلے تو آپ اس میں تھوڑا سا پانی اور ایڈ کر لیجیے گا، لیکن آلو جو ہے اتنا پانی میں گل جاتے ہیں۔ اب یہاں پہ میں نے 1/2 کپ پانی ایڈ کر دیا تھا۔ 1/2 کپ پانی ایڈ کرنے کے بعد اس کو میں کور کر کے رکھ رہی ہوں جب تک کہ آلو نہ گل جائے۔ اب یہاں پہ جو ہے وہ آلو گل گئے تھے، اس کے بعد یہاں پہ فلیم کو تھوڑا سا ہائی کر کے اس کا جو باقی کا پانی ہے وہ ہم سکھا لیں گے۔ اس کے بعد اس میں ایڈ کریں گے مٹر اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگلی جتنے آپ کو پسند ہے وہ ایڈ کریں۔ بنا کوٹا زیرہ دھنیا 1 ٹی اسپون ایڈ کرنا ہے، 1/2 ٹی اسپون اس میں گرم مسالے کا پاؤڈر ایڈ کرنا ہے۔ اس کے بعد اس کو اچھے سے جو ہے ساری چیزوں کو مکس کر لیں گے۔ پانی اس کا میں نے تھوڑا سا ڈرائی کر لیا تھا۔ اس کے بعد اس میں ایڈ کریں گے ہری مرچیں 1 سے 2 عدد میں نے ایڈ کر لی تھی کاٹ کر اس کو۔ اس کے بعد ہاف جو ہے اس میں نے لیموں کا رس ڈال دیا تھا، اچھے سے لیموں کا رس کو میں نے اس میں سکویز کر لیا تھا۔ اب جو ہے یہ قیمہ تیار ہے۔ اس کے بعد پھر جو ہے ساری چیزوں کو اچھے سے ایک بار مکس کریں گے۔ مکس کرنے کے بعد لاسٹ انگریڈینٹس ہمارے جو ہیں وہ ہے کسوری میتھی۔ کسوری میتھی ڈالیں گے تو بہت ہی اچھا ٹیسٹ آئے گا۔ اگر آپ کو پسند ہے تو آپ ڈال لیں، اگر نہیں پسند تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ نہ ڈالیں۔ 1 ٹی اسپون جتنا اس کو ہاتھ میں مسل کے جو ہے وہ ہم کسوری میتھی ایڈ کریں گے۔ اس کے بعد یہ قیمہ جو ہے، قیمہ آلو بالکل بن کر تیار تھا، پرفیکٹ جو ہے یہ تیار تھا، بہت ہی زیادہ مزیدار سا قیمہ آلو بن گیا تھا۔ اب اس کو جو ہے وہ کور کریں گے تقریباً 5 سے 6 منٹ لیے، کیونکہ میں نے زیادہ دیر کور اس لیے نہیں کیا کہ مٹر جو میں نے ڈالے تھے وہ آلریڈی بوائل تھے۔ اگر آپ کے مٹر بوائل نہیں ہے تو آپ اس کو زیادہ دیر کے لیے کور کر کے رکھیں گے تاکہ مٹر بھی آپ کے ساتھ ساتھ بوائل ہو جائے۔ اس کے بعد اس کو ادرک سے گارنش کریں گے، ہرے دھنیا سے گارنش کریں گے اور گرما گرم اس کو سرو کریں گے۔ قیمہ آلو کو جو ہے وہ آپ چاول کے ساتھ بھی سرو کر سکتے ہیں، روٹی کے ساتھ بھی سرو کر سکتے ہیں۔ یہ ہر چیز کے ساتھ مزیدار لگے گا، تو آپ نے اس ریسیپی کو ایک بار ضرور ٹرائی کرنا ہے اور کامنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولے گا۔ میں آپ لوگ کے فیڈ بیک کا ویٹ کروں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آئی ہوپ سب خیریت سے ہوں گے اور بہت خوش ہوں گے۔ تو آج میں آپ کے ساتھ جو ریسیپی شیئر کرنے والی ہوں وہ ہے ہائی وے اسٹائل مٹن کڑاہی کی ریسیپی۔ یہ بالکل ریسٹورینٹ اسٹائل کڑاہی بنتی ہے۔ آپ نے اس ریسیپی کو ایک بار ضرور ٹرائی کرنا ہے، یہ بہت ہی زیادہ مزیدار اور بہت ہی جلدی بننے والی ریسیپی ہے۔ تو آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے یہاں پہ میں نے ایک بڑا ڈگچا لے لیا تھا۔ اس کے بعد اس میں نے ایڈ کیا ہڈی والا گوشت، میں نے جو ہے اس میں لیا تھا 1 کلو میں نے مٹن کا گوشت لے لیا، اس کو اچھے سے واش کر لیا تھا۔ اس کے بعد 2 سے 2.5 کپ جتنا میں نے اس میں پانی ایڈ کیا تاکہ گوشت جو ہے وہ اچھے سے بوائل ہو جائے۔ اس کے بعد اس میں ہم ایڈ کریں گے 1 ٹیبل اسپون بھر کر ادرک لہسن کا پیسٹ اور 1 ٹیبل اسپون ہی ہم اس میں نمک ایڈ کریں گے۔ یہ تھا فرسٹ اسٹیپ۔ فرسٹ اسٹیپ میں بوائل کرنا ہے گوشت کو، ساری چیزوں کو اچھے سے مکس کر دیں گے۔ مکس کرنے کے بعد ایک بوائل جب تک اس میں نہیں آ جاتا ہم اس کو کور نہیں کریں گے۔ جب ایک بوائل اس میں آنے لگے، اب آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح سے ایک بوائل آ گیا تھا، اس کے بعد اس کو جو ہے وہ ہم کور کر کے رکھ دیں گے۔ کور کر کے تب تک رکھنا ہے جب تک کہ گوشت گل نہ جائے۔ یہاں پہ 2 سے 2.5 گھنٹے بعد جو ہے میں نے چیک کیا تھا، گوشت بالکل گل گیا تھا، نرم ہو گیا تھا۔ اب جو ہے ہمیں کیا کرنا ہے، گوشت کی جو بوٹیاں ہیں وہ الگ نکال کے رکھ لیں گے اور جو باقی کی یخنی بچی ہے وہ بھی ہم الگ اٹھا کے رکھ لیں گے۔ یخنی بہت ساری چیزوں میں اور بھی کام آ جاتی ہے، تو آپ اس کو آرام سے فریز کر کے رکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد چلتے ہیں کڑھائی کا مسالہ بنانے کے لیے۔ مسالہ بنانے کے سب سے پہلے ثابت دھنیا لیں گے 1 ٹیبل اسپون، زیرہ لیں گے 1 ٹیبل اسپون، 5 سے 6 جو ہے وہ ہم لونگ لے لیں گے، 2 بڑی الائچی لیں گے۔ اس کے بعد پھر جو ہے ہم اس میں لیں گے 13 سے 15 جو ہے وہ ثابت کالی مرچیں۔ اس کے بعد 6 سے 7 اس میں ہم ایڈ کریں گے ثابت لال مرچیں۔ اب ان سب چیزوں کو ایڈ کرنے کے بعد فلیم آن کریں گے۔ فلیم آن کرنے کے بعد بالکل لو فلیم پہ جو ہے اس کو 3 سے 5 منٹ کے لیے ہم اس کو روسٹ کریں گے جب تک کہ پیاری سی خوشبو نہ آنے لگے۔ اس کے بعد فلیم آف کر کے اس کو ٹھنڈا کر لیں گے۔ ٹھنڈا کرنے کے بعد اس طرح سے اس کو مکسی میں ایڈ کریں گے اور جو ہے اس کو اچھے سے ہمیں گرائنڈ کر لینا ہے، بالکل پاؤڈر فارم میں، دردرا نہیں رکھنا ہے، بالکل پاؤڈر فارم میں اس کو بنا لیں گے۔ اب جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح سے یہ پاؤڈر فارم میں آ گیا تھا۔ اس کو میں نے ایک
प्लेट में डिश आउट कर लिया था। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर और 1 टीस्पून इसमें मैंने ऐड किया है कश्मीरी लाल मिर्च। उसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब जो है हम इस मसाले को एक साइड पे करके रख देंगे, क्योंकि ये मसाला हमें बिल्कुल एंड में यूज़ होगा, तो हम इसको एक साइड पे कर लेंगे। अब स्टार्ट करते हैं हम कढ़ाई की प्रिपरेशन। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक पैन में 1 कप ऑयल ले लिया था, उसमें 2 बड़ी अदद जो है वो मैंने प्याज को स्लाइस करके ले लिया था। उसके बाद फिर इसमें ऐड किया था 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करने के बाद प्याज में जो है हम अच्छे से इसको फ्राई करेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। मीडियम फ्लेम पे बिल्कुल फ्राई करना है। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून ही जितना जो है वो हरी मिर्चों का पेस्ट। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हैं तो आप इसमें 2 टेबल स्पून ऐड कर लेंगे। उसके बाद इसको अच्छे से फ्राई करेंगे और बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, क्योंकि हमें इसको ना ही गोल्डन करना है ना ही बहुत ज़्यादा ब्राउन ब्राउन करना है। बिल्कुल हल्की हल्की जब प्याज ट्रांसलूसेंट सी हो जाए तो हम इसमें 4 से 5 अदर चॉप किए हुए टमाटर ऐड करेंगे। मैंने गोश्त की क्वांटिटी के हिसाब से मसाले को देखते हुए ही इसमें टमाटर ऐड किए। अगर आपके पास ज़्यादा क्वांटिटी में बन रहा है तो आप इसकी क्वांटिटी ज़्यादा लेंगे टमाटर की, या अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी वाला पसंद है तो आप इसमें ज़्यादा टमाटर ऐड करेंगे। उसके बाद 2 से 3 मिनट टमाटर को फ्राई करने के बाद हम इसको कवर करके रख देंगे, ताकि टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तकरीबन 5 मिनट के लिए इसको कवर करेंगे। उसके बाद कवर रिमूव करने के बाद आप देख सकते हैं टमाटर हल्के हल्के सॉफ्ट होना शुरू हो गए थे। इसमें मैंने कोई पानी ऐड नहीं किया था। उसके बाद बॉईल किया हुआ मटन जो हमने यखनी में से निकाल के अलग रख लिया था वो ऐड कर देंगे। उसके बाद इसको टमाटर और प्याज में अच्छे से एक बार भून लेंगे। भूनना इतना है कि जो है हल्का हल्का ऑयल जो है वो ऊपर आने लगे। हाई फ्लेम पे इसको भुनाई लगाएंगे दोनों चीज़ों में। अब आप देख सकते हैं इसमें ऑयल अच्छा खासा जो है वो सारा सेपरेट हो गया था। उसके बाद इसमें ऐड करना है यखनी। मैंने जो है वो पानी ऐड नहीं किया, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी मटन स्टॉक थी, तो मैंने थोड़ा सा जो है इस पर मटन स्टॉक ऐड कर दिया अपना। उसके बाद फिर जो है इसको दोबारा से इसमें अच्छे से फ्राई करेंगे और जो है एक बॉयल आने लगेगा तो अब इसको हम कवर करके रख देंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे इसको कवर करके रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं कवर करना। उसके बाद फिर जो है अब आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी भी यखनी का जो पानी है वो रह गया था, तो हम क्या करेंगे इसको जो है अब हमें ड्राई करना है। हाई फ्लेम पे इसको कुक करना है इतना कि ऑयल सेपरेट हो जाए। मैंने जो है वो हाई फ्लेम पे इसको कुक किया था, पानी सारा सूख गया था और तेल जो है वो सारा ऊपर आ गया था। अब इस स्टेज पे आके जो हमने मसाले तैयार किए थे वो ऐड करने हैं। मसाला मैंने जो है वो ऐड किया था 2 टेबल स्पून जितना। अगर आपको लगे कि 2 टेबल स्पून कम है तो आप इसमें पूरा मसाला ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरी कढ़ाई में जो है 2 टेबल स्पून की क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट थी, इसलिए मैंने सिर्फ 2 टेबल स्पून ही ऐड किया था। उसके बाद अब हमें क्या करना है, इसको अच्छे से इसमें भूनना है मसाले में। अब आप देखेंगे कि बिल्कुल ही कढ़ाई का कलर चेंज हो जाएगा और ये इतनी मज़ेदार बनती है और बहुत ही ईजी रेसिपी है, तो आपने इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना है। अब आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा इसका कढ़ाई का कलर चेंज हो गया है बिल्कुल। हमने इसको अच्छे से भूना है, सारा ऑयल भी सेपरेट हो गया है, मसाला भी सेपरेट हो गया था और ये जो है वो बिल्कुल हाईवे स्टाइल मटन कढ़ाई जो है वो बनकर तैयार थी। अब इसमें मैंने इस तरह से स्लिट की हुई हरी मिर्ची ऐड कर दी थी, 3 से 4 आप इसमें हरी मिर्ची ऐड कर लें। उसके बाद इस पे मैंने जो है वो खूबसूरती के लिए जो है वो गार्निश करने के लिए अदरक जो है वो जूलियन में काट के बारीक बारीक सी वो स्प्रिंकल कर दी थी, हरा धनिया स्प्रिंकल कर दिया था और ये बहुत ही ज़्यादा लजीज सी कढ़ाई जो है वो हाईवे स्टाइल कढ़ाई बिल्कुल बनकर तैयार है। तो आपने इसको बकरीद में एक बार ज़रूर ट्राई करना है और जो है कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर देना है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा इसका लुक निकल कर आया और उतनी ही ये आसान रेसिपी है। तो अगर चैनल पे न्यू है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तब तक के लिए मिलती हूँ मैं अपनी अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बकरीद के लिए एक और मज़ेदार सी रेसिपी जिसको बनाना बेहद आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनती है। दुआ दही गोश्त की रेसिपी है। आपको इस रेसिपी को पूरा देखना है
اور یہ ریسیپی ایک بار ضرور ٹرائی کرنی ہے، بہت ہی زیادہ یمی ہوتی ہے۔ تو چلے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک دیگچی میں 1 کپ آئل لے لیں گے، آپ گھی بھی لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ ہم ایڈ کریں گے ثابت گرم مسالے، جس میں لونگ، الائچی، بڑی الائچی، دار چینی اور کالی مرچی ایڈ کی تھی میں نے۔ اس کے بعد اس میں نے آدھا کلو بیف ایڈ کیا تھا۔ اس کے بعد اس کو اچھے سے جو ہے وہ ہم فرائی کر لیں گے۔ اتنا فرائی کرنا ہے کہ جو ہے وہ گوشت کا کلر چینج ہو جائے، یعنی وہ براؤنش سا ہو جائے۔ اس کے بعد پھر جو ہے اس میں ایڈ کریں گے 1 ٹیبل اسپون بھر کے ادرک لہسن کا پیسٹ۔ ادرک لہسن کا پیسٹ ایڈ کرنے کے بعد ہم اس کو اچھے سے فرائی کریں گے، پھر سے 2 سے 3 منٹ لیے، تاکہ جو ہے وہ گوشت کی اسمیل ختم ہو جائے۔ اس کے بعد پھر ہم اس میں ایڈ کریں گے پیاز۔ پیاز یہاں پہ جو ہے وہ میں نے 3 عدد لے لی تھی، میڈیم سائز کی پیاز لی تھی۔ اس کو بھی اس طرح سے سلائسز کر کے ہم اس میں ایڈ کریں گے۔ پہلے ایڈ نہیں کریں گے، اس کے بعد ہی ہمیں ایڈ کرنا ہے۔ اب جو ہے اس کو اچھے سے اس میں مکس کر لیں گے گوشت میں۔ اس کے بعد پھر جو ہے جب پیاز ہماری مکس ہو جائے گی تو ہم ڈالیں گے اس میں ہری مرچوں کا پیسٹ۔ یہ جو ہے میں نے 1 ٹیبل اسپون جتنا ہری مرچوں کا پیسٹ لیا تھا۔ اس کے بعد ہری مرچوں کا پیسٹ ایڈ کرنے کے بعد دوبارہ سے ساری چیزوں کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ مکس کرنے کے بعد ایڈ کریں گے نمک۔ نمک اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگلی ایڈ کریں گے۔ کالی مرچ ایڈ کریں گے 1 ٹی اسپون، ہلدی پاؤڈر ایڈ کریں گے 1/2 ٹی اسپون، اور یہاں پہ ہم ایڈ کریں گے بھنا ہوا کوٹا زیرہ اور دھنیا۔ اس کے بعد پھر جو ہے ساری چیزوں کو اچھے سے مکس کر لیں گے اور جو ہے اس کو پکائیں گے تاکہ مسالے کا جو کچا پن ہے وہ ختم ہو جائے۔ اس طرح سے ہمیں تقریباً 2 سے 3 منٹ لیے میڈیم فلیم پہ جو ہے اس کو اچھے سے کوک کرنا ہے۔ اچھے سے اتنا کوک کرنا ہے کہ جو ہے اس کا آئل جو ہے وہ سیپریٹ ہونے لگے۔ اس طرح سے اب آپ دیکھیں گے کہ میں نے اس کو کتنے اچھی طریقے سے ہائی فلیم پہ جو ہے وہ کوک کیا، اور جو ہے اس کا آئل بھی سیپریٹ ہونے لگا۔ اب جو ہے اس کو میں ڈیگچی میں پکا رہی ہوں، تو اس لیے میں اس میں ایڈ کروں گی 3 کپ پانی۔ اگر آپ پریشر کوکر میں ایڈ کریں تو آپ اپنے اکارڈنگلی ایڈ کریں گے۔ یہاں پہ میں نے جو ہے وہ ڈیگچی میں ہی رکھ دیا تھا، تو یہاں پہ میں نے 3 کپ پانی لے لیا۔ 3 کپ پانی ایڈ کرنے کے بعد جب اس میں اس طرح سے بوائل آنے لگے گا تو جو ہے ہم اس کو رکھ دیں گے پکنے کے لیے۔ تقریباً یہ جو ہے 2 سے 2.5 گھنٹے لگے تھے پکنے میں۔ اس کو میں نے کور کر کے رکھ دیا تھا، اس بعد کور جو ہے وہ میں نے ریموو کیا تو یہ پک چکا تھا، اور یہ تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹے گزر گئے تھے۔ اب باری ہے اس کا پانی ختم کرنے کی۔ جو پانی تھا اس کو ہم اس طرح سے سکھائیں گے، اور جو ہے اتنا کوک کریں گے کہ جو ہے آئل جو ہے وہ سارا سیپریٹ ہو جائے۔ اب جو ہے اب آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں ہلکا ہلکا آئل آنا شروع ہو گیا تھا، لیکن ابھی بھی ہمیں اس کو کوک کرنا ہے۔ دھیان رہے کہ یہ جو ہے وہ جلے نہ، تو اس کو اس طرح سے چمچ ہلاتے رہنا ہے۔ اب یہاں پہ آئل آ رہا تھا، تو یہاں پہ میں نے 1/2 کپ جتنا دہی ایڈ کر دیا۔ اس اسٹیج پہ آ کے چولہا بالکل لو کر دینا ہے، ورنہ دہی کو پھٹنے کا ڈر ہوتا ہے۔ تو پھر جو ہے اس طرح سے ہم اس میں اچھے سے مکس کر لیں گے، لو فلیم پہ اس کو مکس کریں گے۔ اس کے بعد پھر جو ہے ہم اس کا ہائی فلیم کریں گے، جب سارا دہی جو ہے وہ ہمارے گوشت میں میلٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد پھر جو ہے کیونکہ یہ دھواں دہی گوشت ہے تو اس میں دہی کی کوانٹٹی اچھی خاصی ڈلتی ہے، تو اس لیے میں نے 1/2 کپ ڈالی تھی۔ اس کے بعد یہاں پہ میں نے ہری مرچ کو سلٹ میں کٹ کر لیا تھا 3 سے 4، یا اگر آپ اسپائس زیادہ پسند کرتے تو آپ 5 سے 6 بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس کا ہائی فلیم کریں گے۔ ہائی فلیم کے بعد آئل سیپریٹ ہو گیا، تو آئل سیپریٹ ہونے کے بعد اس میں ایڈ کی ہے کالی مرچ 1 ٹی اسپون۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے اس کو اچھے سے مکس کر لیا۔ مکس کرنے کے بعد یہاں پہ بالکل جو ہے وہ پرفیکٹ جو ہے آئل سیپریٹ ہو گیا تھا، دہی بھی پتہ نہیں لگ رہا تھا، بالکل ایڈجسٹ ہو گیا تھا اس میں۔ تو جو ہے یہ دہی دھواں گوشت بن کر ریڈی تھا۔ اب اس کو ڈش آؤٹ کریں گے۔ آپ جو ہے اس کو گرما گرم ڈش آؤٹ کریں، چپاتی کے ساتھ سرو کریں، بہت زیادہ مزیدار یہ بنتا ہے۔ اب جو اس کا مین لک ہے وہ کس طرح سے، وہ آپ آگے دیکھیں۔ گارنش کے لیے سب سے پہلے اندر تو ہم نے دہی ڈالا تھا، اب ہمیں جو ہے اس کے اوپر گارنش میں بھی دہی ڈالنا ہے، تاکہ کھانے کے ساتھ ساتھ خوبصورت بھی تو لگے۔ دہی میں نے ڈال دیا تھا، دہی آپ جتنا ڈالنا چاہے اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس طرح سے میں نے جو ہے وہ پیاز کی سلائسز ایڈ کر دی تھی۔ اس کے بعد میں نے تھوڑا سا جو ہے وہ اس میں ادرک ایڈ کر دیا تھا۔ ادرک ایڈ کرنے کے بعد اس پہ میں نے جو ہے وہ ہری مرچیں بھی ڈالی تھی، تاکہ جو ہے وہ خوبصورتی بھی لگے۔ اس کے بعد پھر جو ہے اس پہ میں نے ایڈ کیا تھا ہرا دھنیا۔ ساری چیزوں کی کوانٹٹی آپ جو ہے یہ اپنا اکارڈنگلی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد پھر جو ہے اس پہ دھنیا سے گارنش کریں گے۔ اور یہ دھواں دہی گوشت کی ریسیپی یہی تھی، بہت ایزی، بہت آسان، بہت چھوٹی سی ریسیپی۔ اس کو بقرعید میں ضرور ٹرائی کرنا ہے، اور کامنٹ سیکشن میں مجھے فیڈ بیک ضرور دینا، کیونکہ یہ دھواں دہی گوشت ہے تو اس میں ہمیں
कोयले का धुआं देना ज़रूरी है। तो इसमें मैंने 2 से 3 मिनट के लिए कोयले को गर्म करके रख दिया था। उसके बाद इस तरह से इस पे ऑयल डालकर धुआं दे दिया था। 2 से 3 मिनट बाद मैंने जो है वो प्लेट को रिमूव कर दिया था और ये मज़ेदार सा धुआं गोश्त बनकर रेडी है। आपने ज़रूर ट्राई करना है। कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना मत भूलिएगा। तब तक के लिए मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही क्विक एंड ईजी सी रेसिपी, जो कि है चिकन के कीमे की रेसिपी। ये चिकन के कीमे की रेसिपी आपने एक बार ज़रूर ट्राई करनी है। बहुत ही मज़ेदार बनता है और बहुत झटपट से ये बन जाता है। जो लोग बीफ का कीमा खाना पसंद नहीं करते, आप उनको ये बना कर दें, उनको बहुत ही ज़्यादा मज़े का लगेगा। आप इसको चपाती के साथ सर्व करें, राइस के साथ सर्व करें, बहुत मज़े का लगता है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक डेगची में 1 कप ऑयल डालेंगे। 1 कप ऑयल डालने के बाद यहाँ पे जो है वो मैंने 2 अदद दरमियाने साइज़ की प्याज को चॉप कर लिया था। उसके बाद चॉप की हुई प्याज मैंने ऑयल में ऐड कर दी थी। ऐड करने के बाद इसको इतना फ्राई करना है कि ये ट्रांसलूसेंट हो जाए, मतलब कि जो है सिर्फ इसका कलर चेंज हो। उसके बाद इसमें सारे गरम मसाला ऐड करेंगे। 1 टीस्पून हम इसमें ज़ीरा ऐड करेंगे। उसके बाद दोबारा से जो है हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। फ्राई इतना करना है कि बस इसका कलर चेंज हो, जले ना प्याज। उसके बाद 1 टेबल स्पून जो है हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करने के बाद अब आप देख सकते हैं प्याज इस तरह से प्याज का कलर चेंज हो गया है और ये बिल्कुल बहुत ज़्यादा गोल्डन भी नहीं हुई है। उसके बाद इसमें 2 टमाटर की मैंने प्यूरी बना ली थी। प्यूरी बनाना बहुत इजी है, आप कोई भी 2 टमाटर लें और उसको ग्राइंडर कर लें। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे रेड चिल्ली पाउडर 1 टेबल स्पून, कुटी हुई लाल मिर्चें 1 टीस्पून और हल्दी पाउडर ऐड करेंगे 1/2 टीस्पून। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली ही ऐड करेंगे। उसके बाद सारे मसाले को अच्छे से प्याज और टमाटर की प्यूरी में मिक्स कर लेंगे और इसकी थोड़ी सी भुनाई लगाएंगे ताकि मसाले का कच्चापन जो है वो सारा ख़त्म हो जाए। लेकिन यहाँ पे जो है हमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। तकरीबन 4 टेबल स्पून मैंने पानी ऐड किया था ताकि टमाटर जो है वो नीचे लगे ना और मसाला जो है वो अच्छे से भून जाए। उसके बाद पानी ऐड कर लेंगे। पानी ऐड करने के बाद आप देख सकते हैं मैंने इसको इतना भूना कि ऑयल जो है वो सेपरेट होने लग गया। अब इस स्टेज पे आके हम चिकन का कीमा ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने 1/2 kg चिकन का कीमा ऐड किया था। अगर आपके पास चिकन का कीमा नहीं है तो आप आराम से इस घर में अगर चिकन की बोनलेस बोटियाँ हैं तो इसको चॉपर में चॉप कर लें, तो ये आराम से चिकन का कीमा बन जाएगा। उसके बाद फिर जो है चिकन का कीमा ऐड करने के बाद इसकी दोबारा से भुनाई करनी है, अच्छे से भुनाई करनी है ताकि जो है वो चिकन का कीमा अच्छे से मिक्स हो जाए सारे इंग्रेडिएंट्स में। उसके बाद यहाँ पे साथ में ही हम ऐड कर देंगे आलू। मैंने 2 अदद आलू ऐड कर दिए थे। उसके बाद फिर जो है यहाँ पे मैंने 1/2 कप पानी ऐड करा। 1/2 कप पानी ऐड करके मैंने कीमा और आलू की भुनाई करके इसको कवर कर दिया, क्योंकि यहाँ पे जो है वो चिकन का कीमा बहुत जल्दी बन जाता है, इसलिए मैंने आलू भी इसके साथ ही ऐड कर दिए थे। अब यहाँ पे आलू भी गल गए थे, चिकन भी गल गया था, तो फिर जो है मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया था। उसके बाद जब खाने का टाइम था तो मैंने दोबारा फ्लेम ऑन किया। उसके बाद जो है अब आप देख सकते हैं इसकी भुनाई करेंगे हम हाई फ्लेम पे। तब तक मैंने इसमें ऐड की शिमला मिर्च। अगर आपको ऐड करनी है तो आप कर लें, वरना कोई मसला नहीं है। उसके बाद 2 अदद यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची ऐड की। उसके बाद इन सब चीज़ों को हमें मिक्स करना है और कुक करना है हाई फ्लेम पे ताकि इसका ऑयल जो है वो सेपरेट हो जाए। उसके बाद फिर जो है दोबारा से इसको कवर कर लेंगे। कवर करना है 5 से 7 मिनट के लिए। 5 से 7 मिनट बाद इस पर हरा धनिया स्प्रिंकल करेंगे, गार्निश करेंगे और ये चिकन का कीमा बनकर रेडी है। बिलीव मी, ये बहुत जल्दी बनता है और बहुत इजी सी रेसिपी है। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है। उसके बाद आप इसको सर्व करें गर्मा गर्म चपाती, तंदूर की रोटी या राइस, किसी के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा मज़े का लगता है। तो आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो और कमेंट सेक्शन में मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपने ये रेसिपी ट्राई करी या नहीं करी। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप लोग के लिए लेकर आ गई हूँ बहुत ही मज़ेदार सी भिंडी की सब्ज़ी की रेसिपी, जिसको बनाना बेहद आसान है। ये कुछ इंग्रेडिएंट्स से बहुत मज़ेदार सी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। तो आपको ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। कमेंट सेक्शन में मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना है। इसके लिए आपको वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना होगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने तेल ले लिया था 3 टेबल स्पून। उसके बाद मैंने एक बड़ी प्याज को स्लाइस्ड कर लिया था, उसमें ऐड किया। उसके बाद 1/2 टीस्पून मैंने इसमें ज़ीरा डाला था। उसके बाद प्याज और ज़ीरे को हमें फ्राई करना है तकरीबन 3 से 4 मिनट के लिए। बिल्कुल इसको जो है हमें सौते करना है।
बहुत ज़्यादा इसको गोल्डन नहीं करेंगे। अब आप देख सकते हैं जब ये इस स्टेज पे आ जाएगी तो हम इसमें ऐड करेंगे एक चॉप्ड हुआ हुआ टमाटर। प्याज को जलाना नहीं है बिल्कुल भी, प्याज को पिंक पिंक ही रखना है। उसके बाद इस तरह से इसमें एक बड़ा ही टमाटर चॉप करके ऐड करेंगे। उसके बाद सारी चीज़ें मिक्स करेंगे। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और 1 टीस्पून इसमें ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। उसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले को जो है हम फ्राई करेंगे 2 मिनट के लिए तकरीबन। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी हम इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि हमारा मसाला जो है वो जले ना। तो पानी यहाँ पे मैं ऐड करूँगी तकरीबन 2 टेबल स्पून मैंने पानी ऐड किया है। उसके बाद इसको दोबारा से जो है कुक होने देंगे तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे भिंडी। भिंडी यहाँ पे मैंने ली थी 1 पाव जितनी। उसके बाद इसमें जो है हम इसको मैंने कट करके रख ली थी। कट करने के बाद अब हमने इसको मसाले में ऐड कर दिए। मसाले में ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले में मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने जो है वो आधा लीमू इसमें स्क्वीज कर दिया था। उसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे भिंडी के मसाले में। भिंडी को हम ओवर कुक नहीं करेंगे। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम जो है इसको मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट बाद जो है हमारी भिंडी तैयार है। इसके अंदर हम ऐड करेंगे हरी मिर्च जितनी। मैंने यहाँ पे एक हरी मिर्च ऐड की। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप एक और हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये मज़ेदार सी भिंडी की सब्ज़ी बनकर तैयार है। गर्मा गर्म इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। झटपट सी रेसिपी है, बहुत जल्दी बनती है और बहुत कम मसालों के साथ ये बनकर तैयार होती है और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार भी लगती है। तो आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। कमेंट सेक्शन में मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना है। तब तक के लिए मैं मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में। और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।